बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमेरिका ईरान कशीदगी के दौरान सऊदी अरब से ईरान पर हमले के हवाले से बड़ी खबर आ रही है। नाज़रीन, चाइना ने एक बहुत बड़ी जो साजिश है, बहुत बड़ी मनसूबाबंदी उसको पकड़ लिया है। उसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, भारत ने एआई समिट के चक्कर में पूरी दुनिया से जिल्लत समेटी है, एक के बाद एक रुसवाई मुकद्दर में आई है और इसके पूरे अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। अब इंटरनेशनल मीडिया पे भारत की जग हसाई होना शुरू हो चुकी है, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। एक तरफ तो सऊदी अरब की जानिब से अमेरिका को वार्निंग दी जा रही है, अमेरिका से ये कहा जा रहा है कि वो ईरान के ऊपर अटैक ना करे और इस हवाले से मोहम्मद बिन सलमान जो है उनकी तारीफ भी की जा रही है, ईरानी मीडिया के ऊपर तारीफ की जा रही है। लेकिन नाज़रीन, असल गेम जो है वो अंदर खाते कुछ और चल रही है। अभी चंद दिन पहले जो मोहम्मद बिन सलमान के छोटे भाई हैं खालिद बिन सलमान, जो कि वज़ीर दिफा भी हैं, और उन्होंने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से जो बात की थी वो ये थी कि ईरान के ऊपर अगर हमला किए बगैर आप वापस चले गए ना तो फिर ईरान पहले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, पहले से ज़्यादा मजबूत हो जाएगा, तो इसलिए आप ईरान के ऊपर हमला ज़रूर करें। ये जो खालिद बिन सलमान है उनकी जानिब से कहा गया था। अब जो खबर आ रही है नाज़रीन, चाइना ने सैटेलाइट तस्वीर जो हैं वो सऊदी अरब के फौजी अड्डों की वो जारी की हैं जहां पर अमेरिका के तैयारों की गैर मामूली नकलो हरकत नोट की गई है। नाज़रीन, इस वक्त 13 जो रिफ्यूलर तैयारे हैं, टैंकर तैयारे हैं, वो इस वक्त सऊदी एयरबेसेस के ऊपर जो है वो उनकी गैर मामूली मूवमेंट वो नोट की गई है। इसके अलावा उसके जो ऑबिक्स तैयारे हैं यानी जासूसी निज़ाम से लैस तैयारे जो हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं और इसके साथ ही 5 जो हैं वो इनके लॉकहीड मार्टिन के जो हरकुलस तैयारे हैं वो उस पर मौजूद हैं, जो कि ख़ास तौर पे जो आपने कही कि जो कार्गो तैयारे हैं C-130 वो वहाँ पे मौजूद हैं और उनकी मूवमेंट्स जो हैं वो नोट की गई। नाज़रीन, इस वक्त ईरान के गिर्द घेरा तंग है और अमेरिका जो है वो सऊदी अरब के अंदर जो ईरान पर हमला करने के लिए एयर बेसेस इस्तेमाल करने जा रहा है। अगर ये इस्तेमाल करता है तो डेफिनेटली ईरान की जानिब से पहले ऐलान किया गया, उन्होंने कहा खित्ते के ममालिक हमारे दोस्त हैं, हमारे भाई हैं, लेकिन अगर ईरान के ऊपर अटैक होता है तो हम उन ममालिक के अंदर जो उनकी तनसीबात हैं, अमेरिकन तनसीबात हैं, उनको निशाना बनाएंगे। और कुछ टाइम पहले सऊदी अरब की जानिब से भी कहा गया था कि हम उम्मीद करते हैं कि ईरान जवाबी हमले में सिर्फ अमरीकी तनसीबात को निशाना बनाएंगे, यानी हमला करें तो हमारी तेल तनसीबात को या दीगर जगहों पर मिसाइल जो है वो ना फेंके जाएं, बल्कि अमरीकी एयरबेस के ऊपर अगर हमारे मुल्क के में भी है तो उस पर हमला किया जाए। तो नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या सऊदी अरब जो है वो ईरान की तरफ से आने वाले मिसाइलों को इंटरसेप्ट करेगा? तो डेफिनेटली नाज़रीन, जो उनके पास मौजूद एयर डिफेंस सिस्टम है उसके ज़रिए वो कोशिश करेंगे कि जो उनके ऊपर वो मिसाइल ना गिरे। लेकिन ईरान के पास नाज़रीन जो मिसाइलों का ज़ख़ीरा है, जो हाइपरसोनिक मिसाइल हैं, उनको रोकना ना अमेरिका के बस में है, ना इजराइल के और ना ही सऊदी अरब के बस में। तो ऐसे मिसाइल जो हैं वो खित्ते के अंदर कुछ बहुत गैर मामूली हलचल पैदा कर सकते हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन बनी हुई है, ख़ास तौर पे जो चाइना की जानिब से सेटेलाइट तस्वीर जारी की गई है। इसके बाद जो सऊदी अरब है उसको मज़ीद सऊदी अरब के साथ ईरान का राब्ता हुआ है। ईरान ने कहा है कि अपनी एयरबेसेस जो हैं वो इस्तेमाल ना करने दें, अदरवाइज़ फिर हमारे जो बेहतर होते हुए ताल्लुकात हैं वो ख़राबी की जानिब बढ़ सकते हैं, क्योंकि हम सऊदी अरब में मौजूद अमेरिका के ठिकानों को भी निशाना बनाएंगे और इनकी कंपनीज़ को भी निशाना बनाएंगे वो जहाँ जहाँ पे मौजूद हैं। तो नाज़रीन, ये कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स चल रही हैं। जबकि दूसरी तरफ रशिया है, उसने एक बार फिर वार्निंग दी है कि ईरान के ऊपर हमला करने से पहले 100 मरतबा सोचना। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बता चलें कि इस वक्त स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को एक बार फिर बंद किया गया है। इस जो
پاسداران انقلاب ہے ان کی جانب سے، اور یہ فوری طور پہ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ اسٹریٹ آف ہارمز کا ایریا ہے، وہاں پہ رشیا اور ایران کے درمیان جنگی مشقیں جاری ہیں۔ ابھی ایران نے ایک نیا نوٹم بھی جاری کیا ہے، یعنی انہوں نے کہا جی کہ فضائی حدود بند کی ہیں یہ جو خلیج فارس کا علاقہ ہے، کیونکہ وہاں پہ اب ایران کو نیا میزائل ٹیسٹ جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایران کے میزائل اور ڈرون کافی زیادہ امریکہ کے لیے خوف کی علامت بنے ہوئے ہیں، لیکن امریکہ نے یہ بھی کچھ دوست ممالک کے ذریعے کہنا بھیجا ہے کہ ہم اٹیک اگلے چند دنوں میں کریں گے۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین بھارت جو ہے وہ پوری دنیا سے ذلت سمیٹنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا۔ بھئی تم آرام سے بیٹھے ہو تو بیٹھے رہو، لیکن جب مقدر ہرے ہوتے ہیں نا تو کہتے ہیں کہ اس وقت آپ کچھ بھی کرتے ہیں تو وہ الٹا پڑ جاتا ہے۔ اب ہوا یہ ہے کہ بھارت نے اپنا امیج بلڈ کرنے کے لیے عالمی سطح پہ اے آئی سمٹ کروایا، لیکن اس سمٹ کے اندر بھارت کو تاریخی رسوائی کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک تو انہوں نے ناظرین آپ کو پتا ہے کہ چائنیز روبوٹ جو ہے وہ اپنا کہہ کے انٹروڈیوس کروایا اور پوری دنیا نے اس کا ٹینٹا فش کر دی۔ بلکہ صورتحال یہ ہے کہ بل گیٹس نے جو آنا تھا آخری دن اس نے آنے سے انکار کر دیا، اور ناظرین انتظامی بد نظمی ہے وہ اتنی زیادہ تھی، اور اسی کی ریزن جو ہے بل گیٹس نے بتائی، انتظامی بد نظمی اتنی زیادہ تھی کہ جو سمٹ میں آئے ہوئے انٹرنیشنل جو مہمان تھے ان کے سامان چوری ہو گیا۔ اے آئی سمٹ انڈیا کروا رہا تھا، لیکن اے آئی سمٹ کے دوران جو انٹرنیٹ ہے وہ ہی پراپر طریقے سے وہ وہاں پہ اویلیبل نہیں کر سکا۔ اے آئی سمٹ کروایا جا رہا ہے، اور اس اے آئی سمٹ کے اندر انہوں نے کوریا کا جو روبوٹ ہے اس کو اپنا روبوٹ بنا کے بیان کیا، یعنی ایک چائنا کا، پھر دوسرا جو ہے وہ کوریا کا، اور پھر ناظرین جو آئے ہوئے مہمان ہیں ان کا سامان چوری ہوا، اور پھر جو اے آئی سمٹ ہے اور وہاں پہ جو ڈیجیٹل ادائیگی ہے اس کا ڈیجیٹل پیمنٹ جو کرنے کا نظام ہے وہ بھی موجود نہیں تھا، کیش کے اندر پیمنٹ جو ہے وہ لی جا رہی تھی۔ تو یہ ناظرین بھارت کا اور پھر جو مودی نے اسٹیج کے اوپر حرکت کی ہے، یعنی جس طرح سے وہاں پہ حرکت کی ہے کہ لوگوں کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے جیسے الیکشن کی ریلی بنایا ہوا ہے، تو لوگ جو ہے وہ ہیزیٹیٹ کر رہے تھے۔ اس وقت انٹرنیشنل میڈیا پہ بھارت کے اس سمٹ کو لے کر بھارت کی 2 نمبریاں اور ایک کے بعد ایک جو رسوائی ہے وہ اس کے گلے پڑ رہی ہے۔ عالمی اخبارات جو ہیں وہ اس وقت اے آئی سمٹ کے اوپر شدید تنقید کر رہے ہیں جو بھارت کی جانب سے کروایا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین ان کا چہرہ ہے، بظاہر یہ اپنے آپ کو شائننگ انڈیا جو کہ ان کا 2% بنتا ہے، باقی 98% وہ ان کے حالات بڑے خراب ہیں، وہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت چیزیں چل رہی ہیں، اور دوسری طرف آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جتنے بھی لوگ آئے ہوئے تھے سمٹ کے اندر وہ سارے کے سارے اس قدر بھارت سے نالاں اور تنقید کرتے ہوئے اور ان کے انتظامات کے اوپر بہت زیادہ بولتے ہوئے دکھائی دیے۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ انڈیا کا ڈاؤن فال شروع ہو چکا ہے۔ یہ کوئی بھی قدم اٹھائے گا وہ پہلے سے زیادہ گہرائی کے اندر جائے گا اور یہ بری طرح سے ایکسپوز ہوگی، یہاں تک کہ ناظرین ابھی کچھ اور ایویڈنس آ رہے ہیں، ویڈیوز یہ آ رہی ہیں کہ بھارت آج تک چاند کے اوپر گیا ہی نہیں ہے، یعنی مون مشن جو ہے وہ بھارت کا ناکام ہوا ہے۔ جو بھارت کی جانب سے بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے تھے وہ بھی اب جھوٹ پر مبنی ثابت ہو رہے ہیں۔ ویڈیوز جو ہیں وہ گورے بنا رہے ہیں، اور چائنا نے وہاں پہ جا کے جس ایریا کے اندر انہوں نے اترنے کا دعویٰ کیا تھا وہاں پہ آج تک کوئی اترا ہی نہیں ہے، اور یہ بھی نہیں اترے، اور چائنا اترا ہے وہاں پہ۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔